कुख्यात दहशतवादी अब्दुल करीम टुंडाला अटक करण्यात आली आहे। दिल्ली पोलिसांच्या विशेष पथकाने भारत नेपाळ सीमेवर टुंडाच्या मुसक्या आवळल्या आहेत। टुंडा हा कुख्यात डॉन दाऊद इब्राहिम आणि दहशतवादी हाफिज सईदचा जवळचा साथीदार आहे। मुंबई, हैदराबाद आणि दिल्लीसह देशभरात घडवून आणलेल्या 40 स्फोटांमागे टुंडाचा हात आहे। पाकिस्तानला सोपवलेल्या दहशतवाद्यांच्या यादीत टुंडाचा 15वा नंबर लागतो। मुंबईतल्या 7/11चे स्फोट आणि 26/11च्या हल्ल्यामध्ये तो मुंबई पोलिसांना हवा आहे। या दोन्ही प्रकरणांमध्ये तो मुंबई पोलिसांना देखील हवा आहे आणि देशभरातल्या 40 स्फोटांमागे त्याचा हात आहे। वो कल पकड़ा गया है और उसे हम दिल्ली ले आए और हमने उसे कोर्ट में प्रोड्यूस किया है। अब्दुल करीम टुंडा के बारे में आप सब अच्छी तरह से जानते हैं। ये 1993 सीरियल ब्लास्ट और उसके बाद उसके बाद 1996 98 में दिल्ली में जो कई सीरियल ब्लास्ट हुए थे, 24 ब्लास्ट हुए थे, उसमें ये वांटेड है। आप सब जानते हैं कि टुंडा पाकिस्तान भाग गया था और मैं वहीं पे रह करके और एलईटी के साथ मिलकर इंडिया में टेररिस्ट अटैक करवा रहा था। इसे हमने कल बनवासा महेंद्र नगर बॉर्डर पर, जो नेपाल के साथ बॉर्डर है, 3 बजे 16 अगस्त को हमने वहां पकड़ा और उसे दिल्ली ले आए। उसके पास से एक पाकिस्तानी पासपोर्ट जिसका नंबर है AC 4413161, जो कि 23 जनवरी 2013 को इशू किया गया था, इन द नेम ऑफ अब्दुल कुद्दूस, ये उससे बरामद हुआ। अब्दुल करीम टुंडा 1943 में 1943 में छठा लाल मियां डिलाइट सिनेमा के जो पीछे है वहां उसका जन्म हुआ था। उसके फादर जो थे मेटल वर्कर थे और वो ढलाई का काम किया करते थे, जिससे मेल्टिंग एंड मोल्डिंग ऑफ कॉपर, जिंक, एल्युमिनियम, इसका काम किया करते थे। और जब टुंडा एक कारपेंटर के रूप में, स्क्रैप डीलर के रूप में और मर्चेंट, क्लॉथ मर्चेंट के रूप में काम करता था, जब 40 साल का हुआ तो वो एक जिहादी बन गया, रेडिकलाइज जिहादी मिलिटेंट बन गया। और अब वहां पे उसका भाई अब्दुल मलिक वही अब इंडिया में रहता है, बाकी उसका कोई यहां नहीं रहता। जैसा कि हमने बताया है कि वो 1993 में मुंबई में जो सीरियल ट्रेन ब्लास्ट हुआ था उसमें ये शामिल है, उसमें वांटेड है। दिल्ली बॉम्ब ब्लास्ट 1997 और 1998 में जो ब्लास्ट हुए थे, और इसके अलावा सीरियल बॉम्बिंग्स हुए थे जो उत्तर प्रदेश में और हरियाणा के पानीपत, सोनीपत, पंजाब में लुधियाना, हैदराबाद, कई जगहों पे उनके जो केसेस हैं उसमें ये वांटेड है। ये भी बताया जाता है कि हैदराबाद में सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट में ये शामिल है। गुलबर्ग, सूरत, लखनऊ, जो कि दिसंबर 5 और 6 1993 में जो बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे उसमें भी इसका रोल पाया जाता है। दिल्ली के कुल 21 टेररिस्ट केसेस में इसका नाम है। इन 21 केसेस में टेररिस्ट केसेस में कुल 24 जगह ब्लास्ट हुए थे। इसका बेसिक रोल है कि ये यंग इंडोक्ट्रिनेटेड जो मुस्लिम यूथ्स हैं उनको ट्रेन करता है और उनको आईडी बनाना सिखाता है
اس نے جو آئی ڈی بنانے کا جو طریقہ اس نے نکالا، یوریا، نائٹرک ایسڈ، پوٹاسیم کلورائڈ، نائٹرو بنزین اور شوگر، ان سب کو ملا کر کے یہ بم بناتا ہے اور اسے کراؤڈڈ پلیسز میں رکھ کر کے میکسیمم کیجولیٹیز کاز کرنے کی اس کا پریاس رہا ہے۔ اس کا نام ٹنڈا اس لیے رکھا گیا کہ اس کا بایاں ہاتھ جو ہے وہ کٹا ہے، وہ کسی انسیڈنٹ میں بم بناتے ہوئے انسیڈنٹ میں اس کا ہاتھ کٹ گیا۔ یہ ارلی 1980 سے اسے ٹیررزم میں یہ شامل ہو گیا۔ اسے ISI دوارا ٹیررزم 1985 میں ممبئی میں کمیونل رائٹس ہوئے تھے۔ آپ بھیونڈی کا نام سنا ہے، وہاں پہ کمیونل رائٹس ہوئے تھے، جس سے وہ اس میں بھی اس کا رول پایا گیا۔ اس کے بعد اس نے ایک ڈاکٹر جلیس انصاری کے ساتھ مل کر کے ایک تنظیم بنایا جس کا نام ہے اصلاح المسلمین، اور ایک اور LET کا ٹاپ ٹیررسٹ جس کا نام آپ جانتے ہیں اعظم گوری، اس کے ساتھ مل کر کے یہ تنظیم میں کام کیا، اور 1993 میں اس نے ممبئی اور حیدرآباد میں کئی جگہوں پہ ٹیررسٹ اٹیک بلاسٹ کرایا۔ جب جالیس کا اریسٹ ہوا تھا جنوری 1994 میں، تو ٹنڈا انڈیا سے بھاگ کر کے ڈھاکہ بنگلہ دیش پہنچا، اور وہاں پہ بھی کئی جہادی ایلیمنٹس کو اس نے بم بنانا سکھایا۔ اس کے بعد وہ پاکستان بھی گیا، اور وہاں پہ بھی کئی لشکر طیبہ دوارا آیوجت کئی وہاں کے ینگ یوتھ کو اس نے IED بنانا سکھایا، جس کو بعد میں اس نے 1996-98 میں جو دہلی اور اراؤنڈ کئی سارے جو بلاسٹ ہوئے تھے اس کا استعمال کیا۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ وہ 1996 میں وہ واپس ڈھاکہ آیا، ڈھاکہ سے پھر وہ انڈیا میں بھی پرویش کیا، اور دہلی میں کئی جگہ پہ بلاسٹ ہوئے۔ اس میں کل ملا کر کے 24 پکڑے گئے تھے، جو ٹیررسٹ ہیں پکڑے گئے تھے۔ جو ون آف دی موسٹ ڈیواسٹیٹنگ بلاسٹ جو ہوئی تھی وہ کراؤڈڈ پرائیویٹ بس جو پنجابی باغ سے وہ نانگلوئی کی طرف وہ جا رہی تھی بس، اس میں بلاسٹ ہوئی تھی، جس میں کل ملا کر کے 4 کمیوٹرز اور 24 اور جو لوگ تھے ان کو چوٹیں آئی تھی۔ اس کے بعد میں جوائنٹ CP اسپیشل سیل سے کہوں گا کہ اس کے بعد جو اس کی جو انوالومنٹ ہے وہ جوائنٹ CP اسپیشل سیل بتائیں۔ تھوڑا سا مائک آڈیو کیچ ان بلاسٹ کے بعد 1998 میں ٹونڈا پاکستان بھاگ گیا تھا، اور اس بیچ میں 2000 میں ایک خبر آئی تھی کہ ٹونڈا ہیز بین کلڈ ان ایک بلاسٹ میں اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے بنگلہ دیش میں، لیکن 2005 میں دوبارہ سے ایک انٹروگیشن کے دوران یہ آیا کہ یہ ابھی بھی LET کے ایکٹیویٹیز کو کوآرڈینیٹ کر رہا ہے۔ झी 24 तास एक पाऊल पुढे।